वाला मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज एक पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज बहुत से मुद्दात हैं जिन पे बात करनी है। इट वुड बी अ लोडेड प्रोग्राम और सबसे पहले शुरू करेंगे हम तीरह की सूरत हाल के हवाले से, जहां पे विफाक और खैबर पख्तूनख्वा में लड़ाई है। इस लड़ाई का अब नतीजा क्या होगा? विफाक ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की। डिफेंस मिनिस्टर ने, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर उनके साथ थे। इससे पहले चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा के तीरह के बारे में जो इल्ज़ामात थे विफाक के हवाले से या वहाँ पर ऑपरेशन के हवाले से, उनको रिफ्यूट किया, उनको निगेट किया और कहा गया कि तीरह में कोई मिलिट्री ऑपरेशन नहीं हो रहा, सिर्फ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हो रहे हैं। लेकिन उनके लिए भी इनखला का कोई हुक्म नहीं दिया गया। तीरह में जो नकल मकानी हो रही है वो सीजनल है और वो रूटीन का मामला है। वो हर साल होती है जब तीरह में बर्फ पड़ती है या हालात वहाँ पे मौसमी बहुत ख़राब हो जाते हैं। फिर इसी चीज़ के हवाले से विफाक ने एक सबूत रखा कौम के सामने कि नोटिफिकेशन खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत का, जो कि इसी हवाले से था। लेकिन बात सिर्फ यहीं पर नहीं रुकी। विफाक ने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पर एक और संगीन इल्ज़ाम लगा दिया और ये इल्ज़ाम कल अदम टीटीपी फितना अल खवारिज के साथ ताल्लुकात का। तो विफाक का ये इल्ज़ाम क्या दुरुस्त है या गलत है? और दहशत गर्दी के खिलाफ जंग जो कि मिलकर लड़नी चाहिए, इसमें जो आपसी जंग है बिटवीन विफाक एंड खैबर पख्तूनख्वा, इसका नतीजा क्या होगा? इसको नुकसान क्या होगा? तीरह की सूरत हाल पे आज मेजरली कंप्राइज करेगा ये प्रोग्राम। इसके अलावा इमरान खान की सेहत के बारे में फिर से कुछ कयास आराइयाँ की जा रही हैं, कुछ अनकन्फर्म्ड रिपोर्ट्स सामने आ रही हैं। इस पर पीटीआई ने स्टेटमेंट भी एक दे दिया है। तो क्या इमरान खान की सेहत का मामला इस दफ़ा वाकई संगीन है या पहले कई दीगर मामलात की तरह या पहले कई दीगर बयानिए इमरान खान की सेहत के बारे में जिस तरह से गलत साबित होते रहे हैं, ये भी गलत है? फिर सवाल आज हम प्रोग्राम में ये भी करेंगे कि अब अपोजिशन ने एक तो पहिया जाम शटर डाउन हड़ताल का ऐलान 8 फरवरी को कर ही रखा था, लेकिन अब ऐलान कर दिया है कि जी जेल भरो तहरीक निकाली जाएगी, शुरू की जाएगी। तो क्या अपोजिशन का या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बयानिया जो ये था कि जी बानी पीटीआई को जेल से निकालो, अब वो यू टर्न ले चुका है, अब वो कन्वर्ट हो गया है कि हमें भी जेल में डालो। और ये जेल भरो तहरीक पहले भी चलाई जा चुकी है, गुज़श्ता साल कामयाब नहीं हुई, तो इस दफ़ा कैसे कामयाब होगी? और क्या 8 फरवरी का एहतजाज वाकई कामयाब हो सकता है? 8 फरवरी से पहले आ रही है 6 फरवरी, जबकि पंजाब हुकूमत ने बसंत मनाने का ऐलान कर रखा है। बहुत अच्छी बात है, इस तरह के फेस्टिवल्स होने चाहिए। लेकिन पंजाब हुकूमत ने एक पाबंदी लगा दी है। वो कहते हैं कि जी आप पतंगों पे कोई पॉलिटिकल पिक्चर, कोई सियासी तस्वीर नहीं लगा सकते। ऐसा क्यों? किस तस्वीर से परेशानी है, किस तस्वीर से खौफजदगी है पंजाब हुकूमत को, जबकि वज़ीर आला पंजाब, उनके बारे में तो ज़बान ज़द आम है कि वो तस्वीरों की दिलदादा हैं। तो फिर पतंगों पर तस्वीरों से उलझन क्यों या खौफजदा होने की ज़रूरत क्यों? इस पर ज़रा बात करेंगे जी आज प्रोग्राम में। सो प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं, डिबेट डिस्कशन क्वेश्चन आंसर्स के ज्वाइन कर रहे हैं सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब, मरकजी सीनियर रहनुमा हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेट के मेंबर हैं। बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी हैं, इत्तलात और नशरियात के मरकजी सीनियर रहनुमा हैं, नून लीग के और MNA हैं। विफाक ने तो आज इल्ज़ामात लगा दिए, तो बैरिस्टर दानियाल साहब के पास मैं ज़रा बाद में आऊँगी। सेनेटर हुमायूं साहब, बहुत संगीन इल्ज़ाम तीरह की सूरत हाल के हवाले से विफाक ने, वज़ीर दिफा ने, जिनके मातहत आती है तमाम अफवाज पाकिस्तान, उन्होंने इल्ज़ाम लगा दिया कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के दहशत गर्दों के साथ ताल्लुकात हैं और आपका एक नोटिफिकेशन भी दे दिया और तीरह के बारे में कि वहाँ कोई ऑपरेशन नहीं हो रहा, सिर्फ नकल मकानी है, सीजनल। व्हाट वुड यू से नाउ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए इस तरह है, मैं आपको एक बात बता देता हूँ। ये वही डिफेंस मिनिस्टर है जिन्होंने ओपनली एक इंटरनेशनल जो सहाफ़ी हैं या टेलीविज़न प्रोग्राम है उसमें कहा हुआ था कि हम लोग तो टेररिस्ट तैयार करते हैं। ये इनके अल्फाज थे, मेरे नहीं थे। इन्होंने जब भी बोला है गलत बोला है, जब भी बोला है, जब भी मुंह खोला है उसमें से कोई अच्छी बात निकली, हमेशा बुरी बात निकली है, गलत बात निकली है। बग़ैर किसी मेरिट के ये आके बैठे हुए हैं, हार के उसके बावजूद। और ये पहली बार नहीं है, पिछले इतबार पे खुद इन्होंने कहा था, बाजवा साहब ने भी कहा था कि इन्होंने रात को 2 बजे फ़ोन किया था मुझे, फिर इनको हमने जिताया था। अब बात आ जाती है तीरा की। देखिए मुझे एक बात बताएं, नॉर्मली
اب شاید ہمارے وہی عمران خان کہتے ہیں نا کہ ایک تو یہ لوگ ان پڑھ ہیں، اوپر سے کوشش بھی نہیں کرتے. جو سیزنل مائگریشن ہوتی ہے نا، سیزنل مائگریشن وہ ہمیشہ تب ہوتی ہے. فار ایگزامپل میں اگر لیٹس سے کسی ایسی جگہ پہ ہوں اور میں وہاں سے سیزنل مائگریٹ کروں گا تو میں یا تو میرا اپنا کوئی گھر ہوگا اور یا میرا کوئی رشتہ دار ہوگا جس کے پاس میں جاتا ہوں گا. اچھا، اس کے علاوہ آپ بغیر اس قسم کے ارینجمنٹس کے آپ سیزنل مائگریشن نہیں کرتے. یہ نوٹیفیکیشن موجود ہے، آپ نے دیکھا ہے؟ سن لے میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس میں سب چیزیں مینشن ہیں. سن لے میری بات، سیزنل مائگریشن کے حوالے سے سن لینا میری بات. دیکھیں سیزنل ری لوکیشن آپ کی سیزنل ری لوکیشن جو ہوتی ہے نا میسز کی نہیں ہوتی ہے. سیزنل ری لوکیشن دیکھیں خالی ایک تیرا نہیں ہے وہاں پہ، تیرا کے ارد گرد اور بھی ہیں. کیا خالی تیرا کے اندر سیزنل ری لوکیشن ہوگی؟ اس کے ساتھ والے جو باقی جو ایریا ہیں ادھر نہیں ہوگی. کرم بھی ہے، ساتھ اور بھی ہیں کہ ان جگہوں پہ کہیں نہیں ہوگا. کیا وہاں پہ برف نہیں پڑتی؟ کیا باقی جگہوں پہ پرابلم نہیں ہوتی؟ دیکھیں ڈونٹ لیٹس عوام کے ساتھ جھوٹ نہ بولے، کم از کم جہاں ہم بیٹھے ہیں وہاں پہ جھوٹ نہ بولے ہم لوگ. یہ اتنا ہم ایٹ لیسٹ ہم اتنا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اب ہم لوگوں نے دیکھا پچھلے 3-4 مہینوں سے آپ سمیت سارے لوگ پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ کو کہ آپ لوگوں نے ہمیں سٹیمپ نہیں لگایا ہمارے اوپر کہ ہم لوگ ایکچولی دہشت گرد ہیں. آپ لوگوں نے ہمیں دہشت گرد بنایا ہوا ہے. سر میڈیا پہ الزام کیوں دھر رہے ہیں؟ نہیں آپ لوگوں سے ڈیفنس منسٹر میں نے بہت سارے دیکھیں، میں نے بہت سارے آپ لوگوں کے تجزیے سنے. میں نے آپ لوگوں کے دیکھیں سن لے ثابت کی بات نہیں ہے، میں بتا رہا ہوں جو آپ لوگ کہتے رہے ہو کہ جی یہ ان کے ساتھ وہ ہے فلانا ہے، وہ کرتے رہے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں، ان لوگوں نے پہلے پورے میڈیا سمیت سب یہ کہتے تھے کہ جی پاکستان تحریک انصاف وہاں پہ تو ہوگا یہ آپریشن ہوگا، یہ تباہیاں ہوں گے، وہ تباہیاں ہوں گے. پاکستان تحریک انصاف نے تو کبھی یہ نہیں کہا تھا. وہ ہمیشہ سے یہ کہتی تھی کہ جی انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کے ہم خلاف نہیں ہیں. ہاں آپریشن جو بڑا آپریشن ہے جس میں آپ نے علاقے کو خالی کرنا ہوتا ہے، جسٹ الاؤ می بالکل سن لے میری بات سن لے نا. آپ چلے جائیں، آپ کو کوئی روکے گا نہیں، آپ کو کوئی روکے گا نہیں. یہ پنجاب نہیں ہے جہاں آپ کو روکا جائے گا. یہ خیبر پختونخوا ہے، آپ جائیں آپ کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا. یو آر مسٹیکن بٹوین ون گورنمنٹ اینڈ دی ادر گورنمنٹ. اس بات پہ قائم ہے کہ تیرا میں آپریشن ہو رہا ہے. سن لے دیکھیں تیرا میں آپریشن ہونے سے پہلے یہ آپ نے پورے میڈیا میں 2-3 مہینوں سے یہ کہہ دیا کہ یہ آپریشن ہو کے رہے گا. پاکستان تحریک انصاف جو ہے نا ملک دشمن پارٹی ہے فلانا دیکھیں ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ ون تھنگ اگین، آپ ماشاءاللہ پڑھی لکھی ہیں، ٹھیک ہے. آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر یہ گھر میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ اس گھر کو یا اس محلے کو آئسولیٹ کریں گے، آپ پورے علاقے کو خالی نہیں کریں گے. یہی تو ہو رہا ہے نا، نہیں ہو رہا. یہ صرف ٹارگیٹڈ آپریشن. سن لے پچھلے آپ ایک کام کریں نا، اپنے پروگرام سمیت پچھلے 4 مہینوں کے پروگرام نکال لیں، آپ کو پتہ چل جائے گا. وہاں پہ یہ کہتے رہے کہ یہاں پہ آپریشن ہوگا، یہ ہو کے رہے گا. اور یہی سارے لوگ جو آج کہہ رہے یہی سارے لوگ کہہ رہے تھے، جھوٹ بولتے تھے. اب مجھے بات بتائے، جب میں تیرا میں رہتا ہوں اور مجھے فیڈرل گورنمنٹ اور جو ادارے ہیں جب وہ کہہ رہے کہ آپریشن ہو کے رہے گا، میں تو پریمپٹیولی وہاں سے نکلنے کی کوشش کروں گا نا. تو جب میں نکلوں گا تو 17,000 فیملیز نکلی ہیں. جب 17,000 فیملیز نکلی ہیں تو چونکہ خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ ہے اور انہی کے یہ لوگ ہیں، ہم سب کے لوگ ہیں، تو ہم ان کے لیے کچھ نہ کچھ تو کرنے کی کوشش کریں گے نا. پرابلم ہی ایسا ہے جو طویل ہونا چاہیے. پورا پروگرام موجود ہے، اس پہ پورا پروگرام کر لیں گے، لیکن آپ کو آگے چل کے یہ بھی جواب دینا ہوگا. وفاق نے یہ بھی الزام لگایا کہ 4 ارب آپ کو دیے گئے ہیں اس ریہیبلیٹیشن کے لیے. بٹ کمنگ ٹو یو بیرسٹ دانیال چودھری صاحب نہیں تسلیم کر رہے پی ٹی آئی والے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ جھوٹ بول رہے ہیں اور آپ ایک بیانیہ دے رہے تھے کہ جو آپریشن ہو کے رہے گا تو پریمپٹیولی وہاں پہ لوگ پھر ریلوکیٹ کر رہے ہیں. تو یہ ابھی بھی اس بات پہ قائم ہے اور بڑا سنگین الزام وفاق کی طرف سے کہ کے پی کی حکومت کے دہشت گردوں کے ساتھ تعلقات ہیں. اگر ایسا ہے تو پھر وفاق کی کوئی ذمہ داری بنتی ہے یا آپ لوگ آپریٹ کرنے دیں گے کے پی کی حکومت کو؟ تھینک یو ردا فار ہیونگ می آن دا شو اینڈ تھینک یو کہ آپ نے ان کو پہلے ان کا پورا نیریٹو لے لیا. پھر دیکھیں اس سے تھوڑی سی اب یہ آسانی ہو جائے گی کہ پہلا ان کا اپنا نوٹیفیکیشن اس کو وڈرا کریں
और कहें कि लोगों को वापस नकल मकानी ना करो और वापस आ जाओ। ठीक। उनसे कहें, हमने तो लार्ज स्केल ऑपरेशन की बात या आर्म फोर्सेस ने कभी भी नहीं की। देखिए, अगर इस तरह की स्टेटमेंट्स देकर आप गुमराह करेंगे, इनके आप ट्विटर हैंडल्स देखें जहां गजा के बच्चों की तस्वीरें और वीडियोस लगाकर लोगों को कहा जा रहा है कि तीरा के लोग जी। हैं। किसने उनको 4 अरब रुपया किसने मुख्तस किया? वहां तकरीबन 2 अरब रुपया जो है वो इनकॉम्पिटेंस और नाअहली पे खा गए हैं। वहाँ करप्शन की भरमार लगी हुई है। लोगों को पीपल डोंट नो, दे हैव बीन रॉन्गली मूव्ड, कि लोगों को पता ही नहीं है कि उनको कहाँ मूव करवाना था, क्या करना था। बिल्कुल ये लोग जो हैं ये अगर आप इनके ट्राइबल एडलर्स की बुक्स भी देखें, आप इनके जिरगा की जो इनकी बातें देख लें, जिरगे ने जो हुई ठीक। कि लोग वहां से मूव करते हैं, लेकिन जो लोग मूव करते हैं उनको फैसिलिटेट किया जाता है, उनको लुक आफ्टर किया जाता है। जब ये बैडली एक्सपोज हो गए हैं और ये सामने आकर एक्सपोज हुए हैं लोगों के सामने, तो इनको कोई शोल्डर चाहिए था टू ब्लेम, और उन्होंने अफवाज पाकिस्तान को ब्लेम करने शुरू कर दिया। लेकिन ये बात तो उनकी लॉजिकल लगती है ना, ये बात तो उनकी लॉजिकल लगती है कि जब ये बात हो रही होगी तवातुर के साथ कि जो वहां पे मुमकिन ऑपरेशन हो सकता है, तो फिर तो लोग जाहिर है मजबूर हो जाएंगे ना छोड़ने पे जगह। नोटिफिकेशन मैंने किया है या आपने किया है? दूसरा गैजेट का नोटिफिकेशन मैंने या आपने किया है? इन्होंने किया है, इनकी गवर्नमेंट ने किया है। ठीक। मुझे बताएं, वहां तो हमने तो कभी, आप DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस उठा के सुन लें, आप मई की उठाएं, जून की उठाएं, आप अगस्त की उठाएं, उस पे उनमें तमाम में आपको क्या कंटिन्यूटी मिलेगी कि वो सारों में कह रहे हैं कि हम ऑपरेशन जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन करेंगे, हम लार्ज स्केल ऑपरेशन नहीं करेंगे। ठीक। ठीक। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में कब हुआ कि आपने नकल मकानी करवाने का आपने कहा हो, या नकल मकानी के नोटिफिकेशन हुए हों, या आपने उनको कहा हो कि हम आपको पैसे देंगे और गाड़ियों के देंगे कि आप अपनी चीजों को मूव कर लें। देखें, ये बैडली और इल प्लान था। इनकी बात यह है, वो सवात हो, वो सवात का सलाब हो या कोई और हो, जब इनकी इनकॉम्पिटेंस एक्सपोज हो जाती है, क्या हम भूल गए हैं वो जो पूरा शिया सुन्नी वाला इशू चल रहा था, जहां लोग पूरा उसको बंद कर दिया था, वो जो एरिया था उसको बंद कर दिया था इन्होंने, और पाराचना, बिल्कुल पाराचना का जो इंसिडेंट था उस पे भी ये किसको ब्लेम कर रहे थे कि देव ऑलवेज यूज्ड आर्मी और इंस्टीट्यूशन एज अ ब्लेम और एन एस्केप गोट, which is wrong. सर, इसकी बेहतरीन इसकी बेहतरीन सूरत हाल ये हो सकती है कि तीरह में सहाफियों को जाना चाहिए, वहां पे रिपोर्ट करना चाहिए कि ग्राउंड की रियलिटीज क्या हैं और वहां पे हकीकत क्या है। लेकिन cannot go there. It's a lot of मगरीदा में आपको बताऊं कि अगर आप उसकी क्योंकि I have a connection there and very close one from my paternal side of the family, तो आपका इट इज शट थ्रू आउट द विंटर, उस पे जाना रहना इम्पॉसिबल है। तो जर्नलिस्ट तो दूर की बात है, ये वहां के हैबिटेंट्स भी हैं, इट इज ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल फॉर देम टू गो बैक। ठीक। तो ये सारे सीजनल है, लेकिन इसके साथ साथ जो इल्जाम लगाया है विफाक ने आज केपी की हुकूमत पे कि दहशतगर्दों के साथ ताल्लुकात हैं, हमारी वो बहुत संगीन इल्जाम। देखिए नहीं, अब ये देखें इनके जो इल्जामात हैं, इल्जामात इनके ऊपर हम क्या कहते हैं कि देखें, आप इस टाइम के ऊपर जब खुदकश हमले हो रहे हैं, जब आपके रोज जवान शहादतें नोश कर रहे हैं, हर रोज आपके बच्चे जवान जहां उनके घर में खवातीन बेवा हो रही हैं, उनकी जुबान बनने के बजाय, उनकी आवाज बनने के बजाय आप दहशतगर्दों की आवाज बने, आप लोगों को एक्सप्लॉइट करें, आप इसके ऊपर सियासत करें। मतलब ये तो इंतहा है। और फिर आप बात करें कि हमारी आवाज क्यों दबाई जा रही है, हमें बोलने की इजाजत क्यों नहीं है। मतलब दिस इज अनदर लेवल। और ये जो कर रहे हैं इनको पता है कि ये इनके कंट्रोल में। What is the center going to do about it? सिवाय बयानिए के या प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के या स्टेटमेंट के, इसके अलावा कुछ कर सकता है विफाक के? नहीं कर सकता। फरीदा, क्या हम और क्या कर सकते हैं? हम इनको बार बार ये बावर करा सकते हैं कि आज दुनिया का जो वर्ल्ड ऑर्डर है वो माइट इज राइट है, कि अगर आपकी अफवाज कमजोर होगी, आपके इंस्टीट्यूशंस कमजोर होंगे, तो जो गजा के बच्चों का हाल है वही आपके बच्चों का होगा। जिस तरह और मुल्कों को धमकियां देकर हमला कर दिया जाता है और उनके लीडर्स को उठाया जाता है और वो एक आवाज की मार भी नहीं है, तो आपके साथ भी वही होगा। मतलब इफ यू डोंट अंडरस्टैंड द इम्पोर्टेंस ऑफ दिस, तो मैं फिर क्या कहूँ। आज पाकिस्तान जो है उसमें दहशतगर्दी की लहर जो खत्म हो गई थी, तो फिर दोबारा शुरू हो गई है, वो फिर उजागर हो गई है। उन लोगों को किसने डिस्प्लेस किया? आप जब भी इनकी इनकॉम्पिटेंस को उठाएंगे, आप बात करेंगे, उसको एक्सपोज करेंगे, तो आपको ये उंगलियां उठाते हुए दूसरे लोगों पर नजर आएंगे। राइट। कमर जमान कायरा साहब ने ज्वाइन कर लिया हमें, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। कायरा साहब, क्या आपको मेरी आवाज आ रही है सर?
جی آ رہی ہے جی آ رہی ہے. سر کراچی سے لے کے خیبر پختونخوا تک یہی باتیں ہو رہی ہیں کہ جی وفاق کو ٹیک اوور کرنا چاہیے، وفاق کو آگے آنا چاہیے، کراچی وفاق کے حوالے ہو جائے. خیبر پختونخوا کے بارے میں وفاق نے خود آج پریس کانفرنس کر دی کہ وہاں کی حکومت کے دہشت گردوں کے ساتھ تعلقات ہیں. تو سر معاملات تو بڑے سنگین ہو گئے ہیں پھر قاہرہ صاحب. میرا خیال ہے یہ مناسب نہیں ہوگا کہ ہم خیبر پختونخوا کے مطالبے کو اور کسی ایک جماعت کے ایک لیڈر کے مطالبے کو دونوں کو میچ کر کے کھڑا کریں. کراچی کے حوالے سے ان کے تحفظات، کراچی کی ڈیولپمنٹ ہے اور اس کے اور بہت سارے ذرائع موجود ہیں. فیڈرل گورنمنٹ وہاں پہ ڈیولپمنٹ کے کام کرا سکتی ہے، کرانے چاہیے. کراچی کو زیادہ فنڈ فیڈرل سے بھی ملنے چاہیے، صوبے کو بھی دینے چاہیے. وہاں کا تو ایشو اتنا ہے، وہاں کی ڈیولپمنٹ ایک ایشو ہے، گورننس کے ایشو ہے نا دونوں طرف کے. سر ڈیولپمنٹ کے حوالے سے نا، اور تو کراچی کے اندر جو وائلنس کی باقی ویوز تھی وہ تو کافی حد تک کنٹرولڈ ہے. ہاں کراچی کے اندر پانی کی قلت ہے، کراچی کا سڑکوں کا نظام بہتر ہونے کی ضرورت ہے، اور کراچی میں کوئی بیڈ گورننس اچانک نہیں ہو گئی. یہ ٹھیک ہے، پیپلز پارٹی کی کافی عرصے سے حکومت ہے اور حکومت کو بھی ادھر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے کراچی کو، کیونکہ وہاں پہ بیک لاگ بہت بڑا ہے، لہذا زیادہ توجہ اور زیادہ ریسورس کی ضرورت ہے. تو فیڈرل گورنمنٹ اس کو سپورٹ کرے. یہاں پہ تو باقاعدہ دہشت گردی ہے، ریاست پاکستان پہ حملہ ہے، اور آپ ان دونوں کو میچ کر کے اکٹھا ڈسکس کریں تو یہ مناسب نہیں ہے. ہاں دہشت گردی کے اس ویو میں ساری جماعتوں کو اکٹھے ہو کے حکومت کا، اپنی افواج کا، اپنے دیگر اداروں کا ساتھ دینا چاہیے کہ وہ اس مینس کا فوری طور پہ علاج کریں، کیونکہ اس کے علاج کے بغیر نہ دنیا ہمارے ساتھ چل سکے گی، نہ خود ہم بہتر طریقے سے چیزوں کو مینج کر پائیں گے. سو اس کو فوری طور پہ کرب کرنے کی ضرورت ہے. اس کے لیے پہلے بھی قربانیاں دی ہیں، اب بھی دیں گے، اور قوم میں اتفاق رائے ہے. لیکن ہمارے کچھ ساتھی ہیں جو ان کو اپنا بھائی سمجھتے ہوئے کہتے ہیں کہ ان سے ڈائلاگ کرنے کی ضرورت ہے. ان سے ڈائلاگ کیا کرنا ہے، مطالبہ کیا ہے؟ لیکن نا ڈائلاگ کس سے کیا جاتا ہے؟ ڈائلاگ ہوگا پی ٹی آئی سے، فرض کریں پی ٹی آئی کا مطالبات ہیں، کچھ اچھے ہیں، برے ہیں، جائز ہیں، نہیں ہیں، وہ تو بیٹھیں گے تو بات کریں گے نا. لیکن وہ ورکیبل نہ صحیح، لیکن سیاسی مطالبات ہیں. ٹھیک. طالبان کا کیا مطالبہ، ٹی ٹی پی کا کیا مطالبہ ہے؟ ان کا مطالبہ یہ ہے کہ وہ پاکستان کے اندر ہماری افواج کو کمزور کرنا چاہتے ہیں، یہاں پہ بندوق کے زور پہ اپنی حکومت قائم کر کے جس طرح کا نظام جو سو کالڈ شریعت ہے جو طالبان نے افغانستان میں نافذ کر رکھی ہے، وہی وہ یہاں نافذ کرنا چاہتے ہیں. کیا اس پہ کوئی ڈائلاگ ہو سکتا ہے؟ میری نظر میں تو نہیں ہو سکتا. لہٰذا اس کے اوپر ساری قوم کو متفق ہونے کی ضرورت. رائٹ. قاری صاحب آپ کے اس جواب کے بعد ایک بریک کا وقت بھی ہو گیا، لیکن جب واپس آؤں گی تو آپ سے یہ سوال بھی کروں گی کہ 18 سال سے سندھ میں، کراچی میں خاص طور پہ پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، 14 سال میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے، تو اس حوالے سے مقابلہ تو بنتا ہے اور گورننس کے مسائل ہیں، تو اس بارے میں کمپیریزن تو ڈرا پھر ہوتا ہے. لیکن یہ سب ڈیبیٹ کرتے ہیں مزید ایک بریک کے بعد. اسٹے ود اس. قمر زمان قاہرہ صاحب، بیرسٹر دانیال چودھری صاحب، سینٹر ہمایوں محمد صاحب موجود ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. سینٹر ہمایوں محمد صاحب، آپ کا مشن تو یہ تھا پی ٹی آئی کا کہ عمران خان کو جیل سے نکالو، لیکن اب آپ لوگ پھر کہہ رہے ہیں کہ اب ہمیں جیل میں ڈالو، جیل بھرو. تحریک، پہیہ جام، شٹر ڈاؤن، سب چیزیں، اسٹریٹ موومنٹ، سارے آپشن، سارے کارڈ اکٹھے استعمال، مطلب کچھ تو چل جائے گا. میں تھوڑا سا ایک کمنٹ کروں گا. ابھی جو بات ہوئی تھی تیرہ کی صورت ہے، دیکھیں 13 جون 2025 میں ڈان میں ایک آرٹیکل پبلش ہوا اور 25 دسمبر میں 2025 میں بھی ہوا تھا، وچ واز ریگارڈنگ کہ تیرہ کے اندر جو ایک آپریشن ہوگا اس کو پری ایمپٹ کرنے کے لیے وہاں پہ لوگوں کو نکالا جائے گا. اچھا، سپٹمبر 2025 میں ایک آرٹیکل لکھا گیا تھا جس کا نام تھا اے لائف لیو ان اے ہارڈ پلیس پاکستان تیرہ ویلی، جس میں جو ہے نا وہ ڈاکٹرز وداؤٹ دا باؤنڈریز، ان لوگوں نے لکھا ہے کہ وہاں پہ چونکہ 2008-9 میں ایک میسو قسم کا وہاں پہ آپریشن ہوا تھا، جس کے بعد لوگوں کو وہاں سے ہٹا دیا گیا تھا اینڈ گریجولی وہ واتر شفٹ ہونے شروع ہو گئے تھے. تو انہوں نے بتایا تھا کہ اراؤنڈ 2022 کے آس پاس وہاں پہ لوگ واپس آنے شروع ہوئے تھے، اور 2022 میں 40,000 لوگ ایکسٹرا او پی ڈی جو اٹینڈ کر رہے تھے ایز کمپیئر ٹو 2021. سو وہاں پہ گریجولی لوگ آ رہے تھے. یہ وہ ٹائم تھا جس میں لوگوں کا ایک ٹرسٹ ڈیولپ ہو رہا تھا.
تو اور دوسرا یہ ہو جاتا ہے کہ جب بھی یہ یاد رکھیں اگر یہ سیزنل ہوگا تو دیٹ مینز ہر سیزن میں ہوتا ہے، جو ہر سیزن میں ہوتا ہے اس کے لیے اس قسم کا اچانک اتنا بڑا مسئلہ نہیں بن سکتا. حکومت کا اتنا مسئلہ دیکھیں فرض کریں اگر میں نوٹیفیکیشن دسمبر کے نوٹیفیکیشن کی بات کر رہے ہیں اور آج ایک مہینہ ہوا ہے، آپ نوٹیفیکیشن لگائیں یا نہ لگائیں، اگر میں ہر سال یہ سیزنل ہر سیزن آتا ہوتا ہے، ہر سال میں جاتا ہوں مجھے یہ پرابلم نہیں آئے گی جو اس دفعہ ہوئی ہے. سو دیٹ مینز دس واز ناٹ سیزنل. نوٹیفیکیشن کا کیا تعلق ہے؟ جرگہ ہوا وہاں پہ، سن لیں جرگہ بھی ہوا ہو جائے گی تھوڑا سا آگے بھی بڑھنا. لیکن اب آپ دوسری بات آ جاتے ہیں. دیکھیں اس طرح ہے کہ جو آپ بتا رہی ہیں نا کہ جیل بھرو تحریک جو ہے، obviously یہ اچک زئی صاحب نے کیا ہے فرام دا پلیٹ فارم آف تحریک تحفظ آئین پاکستان کے لحاظ سے کیا ہے. اس کا زیادہ چونکہ میں ان کے اس میں زیادہ نہیں، میں نے بھی یہ پڑھا ہوا ہے. یہ ضرور ہے اس کی بیسک وجہ کیا ہے. بیسک وجہ یہ ہے کہ جو جیسے مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب کی ایک وہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ اگر ہم لوگ آج یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جی یہ ہائبریڈ سسٹم ہے، انہوں نے کہا جی سب چیزوں کو الفاظ کے ہیر پر کو چھوڑو، سیدھی سیدھی بات ہے اس وقت جو ہے نا اس وقت اتھارٹیرین رجیم ہے. جب آپ اس قسم کی چیزیں ہو رہی ہیں اور جس طریقے سے ابھی یہ ایمان مزاری اور یہ ساری چیزیں جس طریقے سے لائر نکل رہے سارے، اگر ہم اس چیز کو دیکھیں تو پھر میری نظر میں اس وقت پاکستان میں نہ کانسٹیٹیوشن ہے، پاکستان میں نہ لا ہے، پاکستان میں نہ ہے. اس میں آپ تو اس سب کا علاج جیل بھرو تحریک ہے. اور کیا پی ٹی آئی جیل بھرے گی؟ سر کیا آپ جیل جائیں گے؟ دیکھیں اگر جانا ہوا تو کیوں نہیں جائیں گے. آپ نے ایک بعض دفعہ نا آپ نے اپنے سے بڑھ کر کرنا ہوتا ہے. آپ لوگ سارے کہتے تھے کہ عمران خان تو ایک ہفتہ بھی نہیں گزار جائے گا، آج وہ 2.5 سال گزار رہا ہے. اب آپ لوگ سب لوگوں کو پسوڑی پڑ گئی کہ یار یہ تو ادھر یہ کچھ ہو نہیں رہا. ان کی صحت کے بارے میں ایک بار پھر کچھ دیکھیں اچھا یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. دیکھیں سینٹرل ریٹل وین اوکلوژن، اگر اس کا علاج یہ علاج اتنا آسان نہیں ہوتا. اچھا اگر اس کا علاج نہ ہو خدا نخواستہ بینائی جا سکتی ہے. ٹھیک سو میرے لحاظ سے if something like this happens to him, you know it can happen to the people. خاص طور پہ اس کے باقی وجوہات کے علاوہ جو اس کی سب سے زیادہ وجوہات ہوتی ہے وہ اسٹریس، سلیپ لیسنس، یہ ساری چیزیں، فوڈ کی پراپر فوڈ کی یہ ساری چیزیں وہ چیزیں ہیں. لیکن اسٹریس تو ہے نہیں نا آپ کے مطابق عمران خان کو تو ڈٹ کے کھڑے. ابھی آپ نے کہا کہ ہفتے سے زیادہ وہ 2 سال نکال گئے. ڈٹ کے کھڑا ہونا اور اسٹریس میں بڑا فرق ہے. ایک ہوتا ہے سٹریس جس میں انسان ٹوٹ جاتا ہے اور وہ بھاگ جاتا ہے، ملک چھوڑ کے بھاگ جاتا ہے، اس کے پلیٹلیٹس گر جاتے ہیں اور ملک چھوڑ کے بھاگ جاتا ہے. ایک ہوتا ہے سٹریس کہ وہ سٹریس لیتا ہے لیکن وہ سٹریس کو سنبھالتا ہے اور وہاں پہ ڈٹ کے، لیکن ان سب کا ایک امپیکٹ آتا ہے باڈی میں. اب میرا یہ سوال ہے اگر ان کا علاج نہیں ہوتا ہے، پراپر طریقے سے علاج نہیں ہوتا ہے اور خدا نخواستہ کوئی کمپلیکیشن ہو جاتی ہے، then as far as I am concerned I will directly responsible the current government and their facilitators that they have done it, including the provincial assembly. دانیال صاحب اور کیا کیا کرنا ہے؟ دانیال صاحب اور کیا کیا کرنا چاہتے ہیں آپ عمران خان کے ساتھ؟ اب آپ ان کی بینائی متاثر کرنا چاہتے ہیں، ان کو خدا نخواستہ اندھا کرنا چاہتے ہیں، ان کی صحت کے بارے میں ملاقات تو ہونے دینا تاکہ پتہ چل جائے کہ جی کیا ہے کیا نہیں ہے. میں اگر if you allow me to answer ایک چیز کہ دیکھیں انہوں نے بڑی امپورٹنٹ اور بڑی اچھی بات کی کہ اگر یہ ہر سال نقل مکانی یا ہر سال یہ ہوتا ہے تو why did it happen, why did it go wrong this time. فریدہ میں اپنے ہمارے کوئی پروگرامز آپ اٹھا کے دیکھ لیں، ہم کیا چیخیں مار رہے ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں بار بار کہ ان کی انکمپٹنس اس لیول پر ہے کہ جب آپ کے تمام چیف نہیں ہیں پتہ نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے. ان کا چیف منسٹر کبھی کراچی میں بھنگڑے ڈال رہا ہے، کبھی لاہور میں بھنگڑے ڈال رہا ہے، کبھی آپ کے اس پرٹیننٹ ٹائم کے اوپر جب پیپل آف تیرا اینڈ پیپل نیڈیڈ دیم، پیپل نیڈیڈ دا فنڈس، پیپل نیڈیڈ دا سپورٹ، یہ کدھر تھے؟ یہ سندھ میں تھے، یہ لاڑکانہ میں تھے، یہ کراچی میں تھے، یہ کیا نام ہے اسلام آباد کے ریسٹورینٹس میں پائے جا رہے تھے، لیکن اپنے لوگوں کے ساتھ نہیں تھے. دانیال صاحب چونکہ آپ ٹریول کر رہے ہیں تو آپ کی آواز بہت چوپی آ رہی ہے، لیکن آپ جب آپ کنٹینیو رکھیں ان دا مین ٹائم فون پہ کنیکٹ کرنے کی کوشش کریں دانیال صاحب کو.
दानियाल साहब, we cannot, we absolutely cannot hear you. लेकिन जरा वापस आ जाए, थोड़ा सा डिबेट को थोड़ा सा यहाँ से मजीद आगे बढ़ाते हैं, बल्कि इसी पर दरमियान में से बात कहीं और चली गई थी इमरान खान की सेहत पे, उसमें मैं ज़रूर जवाब लूँगी बैरिस्टर दानियाल साहब से। लेकिन 8 फरवरी का एहतजाज क्या वाकई इस दफ़ा कामयाब हो सकता है? लेट्स सपोज सपोजिटली नहीं कामयाब होता, देन व्हाट? फिर अगली कौन सी तारीख आएगी? देखिए, मेरा एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव है फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ बाकी लोगों का। मेरा काम है कोशिश करना, मेरा काम है कोशिश करना, चाहे वो बार बार नाकाम ही क्यों ना होती रहे, चाहे वो बार बार नाकाम ही क्यों ना हो। हम लोग जब छोटे थे, पता नहीं आप लोगों ने नहीं पढ़ा होगा, आप लोग ज़रा वो जेंस वाई से ज़रा से वो बड़े हैं आप लोग, लेकिन हमारे ज़माने में एक होता था वो कि ट्राई अगेन, और एक वो चूंटी का किस्सा था कि वो बार बार कोशिश करती है ऊपर करने और फाइनली कामयाब होती है। और मेरे ख्याल में तैमूर लंग जो था उसने यही देखा था और उसके बाद उसने अपने आप को दोबारा वो किया था, या हुमायूं था मेरे ख्याल में उस लिहाज से, एनीवे समथिंग लाइक दैट। सो मेरा काम है कोशिश करना, ठीक, और मैं अपनी कोशिश करूंगा। उसकी कामयाबी नाकामयाबी दो चीजों से, अब अलाउ देखें ना, अलाउ मी, मेरी कोशिश की कामयाबी आप किस पैरामीटर्स पे आप देखेंगे? एक, वहां कितने लोग जमा हो गए, दूसरे उसका रिएक्शन गवर्नमेंट से कैसे आ रहा है। चूंकि मैं गवर्नमेंट के खिलाफ हूं ना, तो फर्ज करें अभी मैंने स्टार्ट नहीं किया और गवर्नमेंट मैस लेवल पे उसको रिएक्ट कर रही है, सो दैट मींस मेरा एक बहुत बड़ा इंपैक्ट है। इट्स अ वॉर ऑफ नर्व्स आप कह रहे हैं? नहीं, इट्स नॉट अ वॉर ऑफ नर्व्स। फर्ज करें मैं कहता हूं कि मैं निकलने लगा हूं जीटीवी के खिलाफ, और जीटीवी वाले अपने सारे के सारे लोगों को मेरे घर के बाहर खड़ा कर दे कि इसको घर से निकलने नहीं देना। क्यों निकलेंगे जीटीवी? मैं वैसे मैं आपको मिसाल दे रहा हूं ना, मैं मिसाल दे रहा हूं, चलो मैं हुकूमत की मिसाल देता हूं, मैं मिसाल देता हूं कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई भी वर्कर ये कहता है कि मैं हुकूमत के खिलाफ निकलने लगा हूं, उसके निकलने से पहले उसके अरेस्ट वारंट्स, उसके घर पुलिस, उसके घर चीजें, ये जो रिएक्शन है ना, दिस शोज के वी हैव ऑलरेडी अचीव्ड व्हाट वी वांटेड टू। राइट, इंटरेस्टिंग, दैट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग पर्सपेक्टिव। लेकिन एक ब्रेक का वक्त हो गया, इवन दो बैरिस्टर दानियाल साहब मैं आपसे आपका सवाल मुकम्मल लेना चाह रही थी, तो ब्रेक के बाद बैरिस्टर दानियाल चौधरी का जते हैं, और इसके अलावा बसंत के हवाले से भी कुछ और दीगर सियासी मामलात के हवाले से भी कुछ बात करेंगे, सवाल करेंगे। स्टे विद अस प्लीज। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। दानियाल चौधरी साहब, आपका जवाब जो है रिमेनिंग था, खासतौर पर इमरान खान की सेहत के बारे में, और सवाल एक और भी ले लीजिए, उसका भी जवाब दे दीजिएगा कि बसंत पंजाब में मनाई जा रही है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन वाई द बैन ऑन दोस काइट्स जिन पे कोई सियासी तस्वीरें हों? वो वज़ीर आला जो कि खुद तस्वीरों की दिलदादा कहलाई जाती हैं, कौन सी तस्वीर से पंजाब हुकूमत खौफसदा है? आप हंस रहे हैं सर। दानियाल साहब, दानियाल चौधरी साहब, कैन यू हेयर मी? दानियाल चौधरी साहब को फिर आवाज़ नहीं जा रही। तो ये बसंत का सवाल आपसे, लगता तो ये बैन वैसे ठीक ही है, क्योंकि फिर एक नया मामला शुरू हो जाएगा, एक इवेंट जो कि अवामी है वो पोलिटिसाइज हो जाएगा बिला वजह। पहले इतनी पॉलिटिकल पोलराइजेशन है। एक बार याद रखें, यू सी दिस इज अ वेरी बैड थिंग, जब आप किसी पोलिटिसाइजेशन प्रोसेस को आप रोकना चाहते हैं, बेसिकली यू आर गोइंग अगेंस्ट द पॉलिटिकल प्रोसेस। अगर कोई शख्स इमरान खान की तस्वीर लगाना चाहता है, नॉट अ पॉलिटिकल एक्टिविटी ना, फर्ज करें ना, मेरे पास देखिए सोशल एक्टिविटी क्या है, मैंने पतंग उड़ानी है ना, पतंग उड़ाना इज दैट थिंग। पतंग के ऊपर क्या तस्वीर होती है, मैं अपनी मर्जी के कर सकता हूं। जिस पे इमरान खान की तस्वीर हो, दूसरे पे नवाज शरीफ की तस्वीर हो, पेचा लग जाए, आपस में लग जाए पेचा लग जाए। देखिए इसमें क्या बुराई है? इसमें कोई बुराई है? कोई बुराई नहीं है। लेकिन पहले इतनी पॉलिटिकल पोलराइजेशन है। इसके एक ऐसी पतंग हो जिसपे मरियम नवाज की तस्वीर हो, एक पतंग हो जिसपे उस्मान बुज़दार की तस्वीर हो, और मरियम नवाज वाली पतंग उस्मान बुज़दार की पतंग को काटे ना, इट डजंट मैटर। देखिए बात ही हो जाती है, पतंग कटी है। सुन ले मेरी बात सुन ले। अगर मैं आपको एक बात बताता हूं, अगर मेरे दिल में खौफ ना हो तो मुझे इस चीजों से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर मेरे दिल में खौफ है, मैं जनरली, अगर आप मुझसे पूछे किसी साइकोलॉजिकल वो स्पेशलिस्ट से इसकी एनालिसिस करेंगे, वो कहेंगे ये सिवाय किसी शख्स के खौफ की वजह से या उसकी पॉपुलैरिटी की वजह से वो चाहते हैं कि ये ना हो। क्यों? उनको डर इस बात का है कि अगर ये हो गया तो 6 फरवरी को लाहौर का आसमान इमरान खान की तस्वीरों से भरा हुआ होगा। आपको आसमान नजर नहीं आ रहा, आपको आसमान नजर नहीं आ रहा। देखिए ना, मेरी बात सुनिए,
देखिए मेरी बात सुने, आसमान पे जो देखिए है मेरी वो- बात सुने, बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं, आपको पता है ये जो 8 फरवरी का जो इलेक्शन हुआ था, किसी को नहीं पता था कि इतनी आवाम निकल के इतने ज्यादा वोट इमरान खान को लोगों को देकर निकल जाएगी, किसी को नहीं पता था इस सब चीजों के बावजूद। लेकिन फिर उसको इनको हैंडल करना पड़ा ना, इनको क्या कुछ नहीं करना पड़ा, उसको उसके भी लिए 2 साल होने वाले हैं। सुन लेना, अच्छा, इसको ये हैंडल दानियाल करना साहब से पड़ा। इसका जवाब ले लेते हैं, और खासतौर पर पूछें। इमरान खान की सेहत के बारे में वो जवाब रिमेनिंग है। दानियाल साहब, कैन यू हियर मी? जी बिल्कुल आई कैन। मैं अगर सॉरी अगर मैं एक चीज पहले आंसर करना जी, चाहूँ प्लीज। कि देखिए, अगर ये बात करते पहले इमरान खान के ऊपर जाने से पहले सिरा वैली की, अगर ये कह रहे थे कि भाई कि ये एक रूटीन का मामला है और जी। रूटीन के तरीके के साथ सारा कुछ हो रहा है, तो मैं तो डे वन से हम क्या कह रहे हैं, हम डे वन से कह रहे हैं कि वाइस चीफ मिनिस्टर है तो अपने सूबे में बैठा ही हुई नहीं है। ठीक। कभी ये कराची होते हैं, कभी ये लाहौर होते हैं, कभी ये इस्लामाबाद के रेस्टोरेंट्स में पाए जाते हैं, कभी ये क्या नाम है सिंध की रोडों पे होते हैं। ये वाइस चीफ मिनिस्टर है जो इस मुश्किल टाइम पे, जब सुबह दहशतगर्दी से लपेटा हुआ, दहशतगर्दी की लपेट में है, जहाँ लोग इश्यूज की भरमार है, जहाँ करप्शन की पीक है, और वहाँ अपना सुबह छोड़कर कभी आप रावलपिंडी बैठे हो, कभी आप इस्लामाबाद बैठे हो, कभी आप लाहौर बैठे हो, कभी आप कराची बैठे हो, तो फिर यही चीजें होनी है और इससे बदतर होनी है। ये इनकी इनकॉम्पिटेंस और इनकी जो बैड गवर्नेंस है वो इन फैसलों से नजर आती है। और अगर आज इतने ये बात कर रहे हैं और अगर अभी भी ये इस घटाई के साथ लोगों को कंफ्यूज करना चाहते हैं, तो सुबह नोटिफिकेशन करें और कहें लोगों को कि वापस जाओ। I can assure them with all assurity from तमाम इदारे जो लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज हैं, मैं आई एम विद देयर परमिशन कि ये इस तरह का नोटिफिकेशन करें, जो लोग वापस आते हैं, जो लोग आते हैं वो बिल्कुल आए। ठीक, राइट। ये तो झूठ बोल रहे हैं। अब सर, इमरान खान की सेहत के बारे में कि आप अगर आप समझते हैं कि इस बार जी, ये पहले इन्होंने कहा इमरान, ये पूरी एक मलाइन कैंपेन पहले भी चली, इमरान खान को ये हो गया, इमरान खान को वो हो गया, ये कर ले, खाली हमें मिलवाने दे, करने दे, तो मुलाकात करवा देना। ये सबकी मुलाकातें होती हैं, जिनको मिलना होता है उनकी हो रही है, वकीलों के बीच में हो रही है। जो अगर ये पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स और चीजों से बाज नहीं आते, फिर जब लास्ट टाइम भी कराई लोगों को इंतशार फैलाते हैं। अब तो सेहत का मामला है ना, वो कह रहे हैं कि जो खुदा ना खास्ता उनकी बिनाई जा सकती है, इमरान खान अंधे हो सकते हैं। सब झूठी बातें हैं। हर 2 हफ्ते बाद एक नई ऐसी चीज करें और फिर कहें कि हम इनके लिए शुड बाउ डाउन टू देम, कि इनके जो लोग हैं वो मिल रहे हैं, ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट क्या मिला है। अच्छा, ये बताएं कि पिम से टीम गई है कि नहीं गई? पिम से टीम गई है। उन्होंने एक बीमारी का नाम दिया जिसको कहते हैं सेंट्रल रेटिनल वेन ऑक्लूजन। अगर सेंट्रल रेटिनल वेन ऑक्लूजन है, इसकी ट्रीटमेंट, आप तो शायद नहीं होंगे, आपके साथ कोई पढ़ा लिखा डॉक्टर होगा, उससे जरा पूछ लें कि इसका होता क्या है। दानियाल साहब, पिम से टीम गई है कि नहीं गई डाला में? सर डॉक्टर साहब क्या नाम है, हुमायूं मोहम्मद साहब, भाई हुमायूं साहब जो है, आई थिंक इज अ डॉक्टर ऑल्सो। तो ये जो बातें कर रहे हैं, इनको टर्मिनोलॉजी की शायद बेहतर पता है, लेकिन ये पढ़े लिखे जाहिल लोग हैं। ये वो लोग हैं कि जिन्होंने डिग्रियां हासिल करके भी अपना काम नहीं कर सकते। ये अपनी इनकॉम्पिटेंस इनकी बातों में नजर आती है। वहाँ पूरे हर चीज मौजूद है, बेस्ट डॉक्टर, मेडिकल फैसिलिटी मौजूद है, कोई ऐसी चीज नहीं है। अपने पास से वर्ड और अपने पास से बीमारियां बनाकर, पहले भी उन्होंने बीमारी बना दी थी, 2 हफ्ते बाद फिर भी बना दी है। वो देसी मुर्गी खा रहे हैं, उनके पास बेहतरीन वहाँ कंपाउंड है, इनके वकील मिल रहे हैं, मुल्क के खिलाफ साजिशें की जा रही हैं। व्हाट एल्स डू दे कॉल फॉर? किसी वकील को नहीं मिलने दे कोर्ट ट्रायल हो रहे हैं, तो इनको हर चीज की सहूलत भी है, हर चीज भी है। ये सिवाय प्रोपेगेंडा और झूठ के अलावा इनके पास ना कुछ है ना हो सकता है। अच्छा ठीक है, पीटीआई के पास अगर ये सब कुछ इसके अलावा कुछ नहीं है, प्रोपेगेंडा वगैरह के अलावा, तो फिर पंजाब में बसंत, जरा एक सियासी मामला से हट के, लेकिन ये भी सियासी हो रही है, पंजाब में बसंत, उस पर पॉलिटिकल पिक्चर्स वाली तस्वीर, पतंगों पे पाबंदी क्यों लगा दी है दानियाल साहब? आप लोग पिंडी में भी मेरे ख्याल के पतंगे उड़ाएं आप नवाज शरीफ की तस्वीरों वाली, मरियम नवाज की, बाकी आप दानियाल साहब अपनी तस्वीर लगवाएं, आप पतंग पे उड़ाएं वो तस्वीर। किसकी तस्वीर से खौफजदा है पंजाब हुकूमत? किसी की तस्वीर से खौफजदा नहीं है। इट्स इवेंट। देखें, जो एक त्यौहार है और उसको पॉलिटिकल नहीं बनाना चाहिए। ना हमारी तस्वीरें, ना इनकी तस्वीरें, ना पीपल्स पार्टी की तस्वीरें, ना किसी और की तस्वीरें। सर अच्छा है ना, एक पतंग उड़ाई हो इमरान खान की तस्वीर वाली, एक पतंग उड़ी हो नवाज शरीफ की तस्वीर वाली, दोनों पतंगों का पेचा लग जाए, कितना मजा आएगा। पतंग बांधी बायोमेट्रिक के थ्रू हैं, जो पहले जो उड़ी है उसमें कौन सी उनकी उड़ी है, बायोमेट्रिक के जो बना रहे हैं वो भी मॉनिटर्ड है, दौरे मॉनिटर्ड है, सब चीजें मॉनिटर्ड है। तो किस चीज का डर है?
but because it is an international event, इसको बनाया जा रहा है बड़े शौक से। Right. ये political event है जिससे पूरे पाकिस्तान से लोग इधर होंगे, पूरे मुल्क से लोग होंगे, बाहर से लोग आएंगे। Right. So we want it to be like that. ये पॉलिटिकल इवेंट रखें, इसको पॉलिटिकल ना बनाएं। आप पूरी दुनिया में देख लें, जब वहां पे होता है लोगों ने ट्रम्प की वो बना के उड़ा रहे होते हैं, कोई मजाक में, कोई वैसे बना के उड़ा रहे होते हैं। इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है। इन लोगों को खौफ है, इनके दिलों में अल्लाह ताला ने खौफ डाला हुआ है इमरान खान का, तभी इनकी ये हालत है। I have to close our program here. बहुत शुक्रिया बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब, सेंटर हुमायूं मोहम्मद साहब, दची। I'll see you tomorrow inshallah 8 o'clock on GTV. Allah Hafiz.